बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ हाजिर हैं। हम सब जानते हैं कि मुल्क में ऊंचे दर्जे का सैलाब है और जिन में सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक है। पूरा मुल्क मुतासरा अफराद की मदद के लिए कोशां है। रेडियो पाकिस्तान अपनी रवायत के मुताबिक खुसूसी ट्रांसमिशन पेश कर रहा है। सैलाब की सूरत हाल और इमदादी कार्रवाइयों से आपको बाखबर रखे हुए है। स्पोर्ट्स के शो के जरिए भी हम आपसे गुजारिश करते हैं कि खुराक, टेंट, अद्वियात, लिबास और दीगर अशियाए ज़रूरिया के हवाले से मुतासरा अफराद के लिए फराख दिलाना इमदाद कीजिए। हम उन इदारों को भी खराज तहसीन पेश करते हैं जो बहाली और इमदादी कार्रवाइयों में आगे हैं, जिनमें अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान नेवी जैसे इदारे भी शामिल हैं। यूएई में एशिया कप के सिलसिले में आज पाकिस्तान और हांगकांग के दरमियान मैच खेला जा रहा है। भारत, अफगानिस्तान और श्रीलंका सुपर 4 के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। उम्मीद है कि पाकिस्तान हांगकांग के खिलाफ उम्दा परफॉर्मेंस देकर सुपर 4 के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। और सामीन, पाकिस्तान के अजीम हॉकी स्टार मंसूर जूनियर आर्ज़े कल्ब के बायस लाहौर में इंतकाल कर गए। इनकी नागहानी मौत शायकीन हॉकी के लिए किसी बड़े सदमे से कम नहीं। इस दिन में दुनिया हॉकी के नामवर सितारे अजीम खिलाड़ी को याद करेंगे, इनकी खिदमत का तस्करा करेंगे, जिनमें पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर ब्रिगेडियर रिटायर्ड जनाब खालिद सज्जाद खोखर साहब, जनाब अख्तर रसूल, जनाब समीउल्लाह, जनाब मंसूर सीनियर और रशीदुल हसन शामिल हैं। सबसे पहले जनाब मंसूर जूनियर के बेवक्त इंतकाल, शख्सियत, खेल और अजीम खिदमात के हवाले से हम बात करेंगे पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर ब्रिगेडियर रिटायर्ड जनाब खालिद सज्जाद खोखर से। मैं तो ये समझता हूँ कि मैं बहुत बड़े साथी से महरूम हो गई। मैं खाली मेरा एडवाइजर नहीं था, मेरा कोई कॉमरेड था, और कभी उसने कोई ऐसी बात नहीं की जो हॉकी के अगेंस्ट हो, और कभी किसी के अगेंस्ट बात नहीं की थी। और उसने हॉकी डेवलपमेंट के लिए मेरे साथ मशवरा, मैं उससे मशवरा करता था, वो मेरे से करता था। और बाय द ग्रेस ऑलमाइटी अल्लाह में जो अभी कॉमनवेल्थ गेम्स में थे, तो मेरे साथ इतना मैं जबरदस्ती ले गया था, और जाके हम 24 आवर्स उसने हॉकी की बात की है। और उसने कहा जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एफर्ट्स थोड़े से अच्छे हो गए, जो हमारे पास अब इतना हमने ये अपने टूर नहीं किए, बच्चों ने इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स को नहीं खेले, उसके बाद उनको एक्सपोजर नहीं हुआ, लेकिन फिर भी यहाँ आके पहले दफा उनको यूरोपियन टीम जो लिखता था, पॉइंट लेकर मुझे भेजता था, फिर मैं उसको जवाब देता था। आज अभी सियालकोट चैम्बर वालों से बात हुई और वहाँ शनाज ने बड़ी खूबसूरत बात की। शनाज ने कहा जी कि हम जो है गेंद को ढूंढते थे और वो मतलब गेंद उसको ढूंढता था, ठीक है जी। और उसकी इतनी जजमेंट थी मेरे से, मेरे जूनियर था, मेरे क्लब में खेला हुआ है, और मैं उसको शुरू से मैंने आई फाउंड हिम। मैं ये समझता हूँ कि जो इतना बड़ा प्लेयर शनाज खुद था, शनाज को मैं जगड़ल कहता हूँ, उसने इसको रिकॉग्नाइज किया कि मैं उसके सामने कुछ नहीं था, ठीक है जी। ये एक बहुत बड़ा ट्रिब्यूट है, शनाज की बहुत बड़ा फन है। और ये वाकई प्लेयर तो उस लेवल का था, देखो जिसने हर टूर्नामेंट जो पाकिस्तान ने खेला उसमें गोल्ड मेडल लिया हुआ, और उसने भरे वो गोल्ड मेडल, ये तो उसकी प्लेयरिंग की हद थी। बट एज ए इंसान मैंने उसको देखा, एज मेरा कॉमरेड, कई अप एंड डाउन आए इस हॉकी में 7 इयर्स में, मैं साल का निचोड़ निकालता हूँ। He was the best man I had and I discovered, and he always proved to be that way. अल्लाह उसको रहमत करे। और लोगों ने फिर भी उसको भी एक्सप्लॉइट किया, उसकी जो फौजी है उसको भी एक्सप्लॉइट किया, और अच्छे लोग, बड़े बड़े एंकर वहाँ बैठ के ये रिजल्ट जारी कर रहे हैं, तो वो उनको थोड़ा सा एहसास करना चाहिए। फिर उसकी जो औलाद है उसको बड़ा दुख हुआ, तो उन्होंने क्लैरिफिकेशन आज भी दी उन्होंने चैम्बर में उसके बेटे ने। बट कहने का मकसद ये है, ऐसी हम चीजों में जाते हैं जहाँ पर्सनलाइज काम हमारे होते हैं, तो जी फेडरेशन में फलाना की और हम फेडरेशन में क्यों नहीं है, और हम अगर थे हम ये किया वो किया, ये एक छोटी चीजें हैं। मौत के ऊपर इंसान को स्वागत नहीं करना चाहिए। कि बच्चों को बड़ा दुख हुआ, जो मेरे के घर जाना पड़ा जनाबे के बाद। सुबह मैं उनके घर गया, बैठा उनके पास, बच्चों से मैंने सारी बात की, और मैं कह रहा हूँ वो मुझे यही बात करे कि अंकल हमें जो मेन प्रॉब्लम हुआ है, जो कोई प्रॉब्लम नहीं था, हमें इशू नहीं था, सिर्फ हमें मिस हैंडल की गई हमारी वो जो वहाँ से हमारे बाप को, वो मैंने डॉक्टर से गिला किया था, बाकी कोई इशू पैसे का नहीं था। आप लोगों ने भी कहा, हमने भी कहा, लेकिन वो मैंने कहा जी पैसों को बड़े छोड़े, पैसों कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड सेकेंडली जो उनका कि जी उसको स्वेट कर रहे हैं कि जी वो वहाँ बंदा कोई नहीं था, तो वहाँ तो 5 मिनट भी नहीं लगे, तो मेरा छोटा भाई पहुँच गया था, आसिफ हॉस्पिटल खुद गया हुआ था, वहाँ सीधा वहाँ पहुँचा। उसके बाद खालिद बशीर था बेचारा, हर वक्त लंबा वहाँ से
वो इंफॉर्मेशन दे रहा था, तो कोई ऐसी चीज नहीं मेरी, मैं इन टच था, उसके बाद सेक्रेटरी इन टच था, वहां से कराची से आया, वहां पहुंचा, मैं यहाँ से दिल्ली चला, उससे बात करता रहा, वहां पहुंचा, तो वो बड़ा दुख हुआ जब प्रोग्राम देखा। कोई भी हो, मैं बड़ा बस छोटा बन जाता हूँ अगर मैं ऐसी बात करूंगा इन बातों पे। तो हमें अपना स्टेचर रखना चाहिए कि आप पाकिस्तान की तरफ से खेले हुए हैं और वो लोग बातें कर रहे हैं जहाँ एंकर बैठे हुए हैं और सीनियर एंकर से, जो सोच रहा हूँ, पहली दफा मैंने उनको देखा कि ऐसी चीज को नेगेटिव कर रहे हैं, जो कि उनको नहीं कहें, जियो के अच्छे बड़े रिस्पेक्टेबल एंकर हैं, और बाकी फिर आप ला के सीनियर प्लेयर्स को स्टॉयर करा रहे हैं, और हो भी जाए, खुदा न खासा अगर होती भी चीज कोई ऐसी, इन चीजों पे, ऐसी चीजों पे नहीं किया जाता। हॉस्पिटल का जहाँ तक हमने वो इंशाल्लाह पूरा उसको देखेंगे क्या सेटलिंग हुई है, वो लेटर को ऑलरेडी गवर्नमेंट को लिख दिया हुआ है, तो इंशाल्लाह उसको देखते हैं। बाकी मैं कहता हूँ जी वो ग्रेट ग्रेट ग्रेट, उसको मैं जितने लफ्ज कहूँ, ही वॉज एज इंसान, एज प्लेयर, आई विल ऑलवेज मिस हिम। का आखिरी इंटरव्यू जो हमने 15 रेडियो पाकिस्तान ने जुलाई की 15 तारीख को किया, जो मैंने कंडक्ट किया था, उसमें उन्होंने ये सारी बातें जो आपको उन्होंने प्लान सबमिट किए थे कि हम इस सारी रिवाइवल कर रहे हैं, हम यूरोप का टूर करेंगे, हम आर्मी चैंपियनशिप चाहते हैं अक्टूबर में हो जाए, मैंने चेयरमैन और प्रेसिडेंट को ये चीजें सबमिट कर दी हैं, वो हमेशा आई वाज टॉकिंग अबाउट यू, अबाउट द वेलफेयर ऑफ द हॉकी। तो हम बिल्कुल उसकी बातें फाइनलाइज की हुई हमने, बिल्कुल हम उससे चल रहे हैं, और बाकी वो बड़ा एक प्रेसिडेंट छोड़ के गए हॉकी फेडरेशन के लिए, तो उन्हें इन्वॉल्व होकर उन्होंने ये चीजें सारी की हैं और फॉर द बेटरमेंट ऑफ हॉकी की है। तो इंशाल्लाह रिजल्ट अभी बेहतर होंगे इंशाल्लाह, अगर हमारे थोड़े से प्रॉब्लम सॉल्व हुए तो इनको हम एक चीज जो है तोहफा देंगे इंशाल्लाह पाकिस्तान। अब ये बड़ा जरूरी है कि और बड़े लोग भी, जो बड़े कम हैं लेकिन काफी लोग बड़े और भी हैं, ये अब मंजूर जूनियर साहब का धचका हमें लगा है, आपके आप क्योंकि इन्फ्लुएंशियल हैं, वेल कनेक्टेड हैं, मेरे ख्याल में टू स्टार्ट विद इनके नाम से कोई सड़क मंसूब होनी चाहिए, कोई इदारा मंसूब होना चाहिए, स्टेडियम। जी मैंने दो चीजें की हैं, एक तो मैंने जो है अनाउंस कर दिया अंडर 16 जो हमारा नेशनल चैंपियनशिप है, वो मंजूर जूनियर अंडर 16 चैंपियनशिप हमारी है, जो कराची में शुरू हो रही है इन सितंबर अक्टूबर, वो इसका रेगुलर फीचर होगा जूनियर का। इस वक्त सियालकोट में चैंबर ने भी कहा था, हमारा भी था पहले, जो स्टेडियम वहाँ बना हुआ है वो उनके नाम पे मंसूब होगा, जो सियालकोट के अंदर है, बहुत खूब स्टेडियम जी। इंशाल्लाह बाकी जो कुछ कर सके वो भाई है, अल्लाह ताला उसको बरीक़ रहमत करे और वहाँ उसको दर्जे उसको बुलंद करे, बच्चों को सब्र दे, और जो इस दुनिया में कर सकते हैं इंशाल्लाह मैक्सिमम किया जाएगा जिनके लिए, बट उसकी सेटिस्फेक्शन हमें नहीं होगी तो हम उसको ग्रेट बंदे को लूज कर दें। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर खालिद सज्जाद खोखर साहब के, आपने अपने कीमती वक्त में से अपने ग्रां कदर और बड़े टाइमली ख्यालात से वो रेडियो पाकिस्तान की जो जनरल पब्लिक है बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह। ये थे सदर पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ब्रिगेडियर रिटायर्ड जनाब खालिद सज्जाद खोखर। मंजूर जूनियर के इंतकाल से इनके करीबी दोस्त शिद्दत गम और सदमे से दूचार हैं। अख्तर रसूल और मंजूर जूनियर साल हा साल इकट्ठे रहे। अख्तर रसूल अपने करीबी दोस्त और अजीम खिलाड़ी मंजूर जूनियर के बारे में क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। सबसे पहले तो बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, मंजूर जूनियर की डेथ जो है वो हॉकी फैमिली के लिए इंतहाई गम का और अफसोदा माहौल पैदा किया है, और दिन अभी तक भी इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि मंजूर जूनियर अब इस दुनिया में नहीं है, क्योंकि वो हमने जो लास्ट हमारी मुलाकात हुई है वो बिल्कुल तंदुरुस्त चलाना, और उसमें कभी इजहार भी नहीं किया था इस बात का कि वो कोई उसे एक फीलिंग है तो ऐसी जिससे वो डिस्टर्ब है। और मैं समझता हूँ कि टेंशन जो उसकी 2-3 वजूहत हो सकती है, उसके घर में उसकी बेगम जो है वो 8-9 माह पहले फौत हो गई, और फिर शायद दुनिया की टेंशन भी, हॉकी की टेंशन भी उसमें नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि मंजूर जूनियर के खैर इंसान बहुत अच्छा इंसान था, और हमेशा मेरा तो बड़ा बाअदब और प्यार करने वाला था, मेरा तो रूममेट भी रहा है, और उस दौरान हम अपने अगर बाहर ग्राउंड के अंदर हॉकी खेलते हैं तो कमरे में हॉकी हम डिस्कस ही करते रहते थे। बड़ी खूबसूरत हॉकी खेली उसने। वो दुनिया का शानदार खिलाड़ी है जिसके पास तमाम टाइटल गोल्ड मेडल की सीरीज में मौजूद है। जब ये छोटा सा था तो 1973 से ये लेफ्ट आउट खेला करता था जी। तो लाहौर जोन की तरफ से हमने इसे खिलाया, मैं संचार था, तो फिर इसे ब्रिगेडियर आतिफ ने राइटिंग
اسے ٹرانسفر کیا، پہلے لیفٹ کیا پھر رائٹ ہینڈ کیا، اور رائٹ ہینڈ کے اوپر آ کے یہ مینج کر دیا کیونکہ لیفٹ ہینڈ کے اوپر شہناز شیخ علی وہاں موجود تھے، سمیع اللہ موجود تھے، تو یہ ٹیلنٹ ابھرتا ہوا تھا کہ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں مرحوم عاطف خان کی اس نظر کو کہ اس نے ان دنوں میں اس کو ٹیلنٹ کے ضائع ہونے کی بجائے اس کو رائٹ سائڈ کی طرف شفٹ کر دیا، اور پھر یہ وہاں ایڈجسٹ بھی ہو گیا، کھیلا بھی ان اسٹارز میں جو سپر لوگ تھے، سپر ٹیم والے تھے، جو سپر اسٹار تھے، تو وہاں سے اس نے پک بھی کیا، اور اسے ایک 1984 کی جو اولمپک گیم ہے اس میں کپتان بھی بنا۔ پھر اس کے بعد جو سیمی فائنل فائنل ہے اس کے یادگار میچز ہیں، وہ اس میں بہت اچھے، آج بھی اس کا کھیل مجھے یاد ہے، انتہائی کانفیڈنس کے ساتھ اس میں وہ دو میچز بھی تھی، سیمی فائنل فائنل، اور یہ گول میں جیتنے میں وہ اس کا بہت اہم رول ہے، بہت اہم کردار اور اس کا شاندار کھیل تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی جس طرح اس نے ملک پاکستان کی خدمت کی ہے اور دن رات پاکستان کے لیے سوچا ہے، اس کی بہتری کے لیے سوچا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ذریعہ عظیم عطا کرتے ہوئے اپنے وطن کی محبت کو سامنے رکھتے ہوئے اسے آخرت کی منزلیں اس کی آسان کرے اور اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ یہ آپ کے کولیگ بھی ہے اور مجھے لوگ بتاتے ہیں کہ آپ چونکہ حصے بازار بہت زیادہ ہے، آپ ان کے ساتھ لائف مومنٹ بھی شیئر کرتے تھے، پھر آپ نے ان کے ساتھ ٹریول بھی کیا، ہوٹل میں بھی رہے، سب کچھ دیکھا بالا ہے، ان کو آپ نے آپ کی چیک لسٹ میں ہوں گے۔ یہ میرے ساتھ بے شمار کئی سال رہا ہے، میں نمازیں بھی پڑھتا تھا اور اللہ کو یاد بھی کرتا تھا اور دیندار آدمی تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے 81 کی چیمپئنز ٹرافی ہوئی ہے تو بیشتر گول ہم 6-1 سے آسٹریلیا کو جیتے، تو چارلس سیف کپتان تھا آسٹریلیا کا، وہ اس نے ٹی وی میں کہا کہ ہم نے اس موو کو روکنے کے لیے ہم نے کوشش 6 مہینے کی اپنی ٹریننگ کے، ہم نے ایک اختر رفیع بنایا، ایک منظور جونیئر بنایا اور اسے آسٹریلیا کی پوری ٹیم کے سامنے کھڑا کیا کہ یہاں سے وہ پاس کرتا ہے، یہاں سے روکنا ہے۔ لیکن آج میچ کے بعد احساس ہوا کہ اصل اور نقل میں بڑا فرق ہے۔ پی ٹی وی پہ انٹرویو تھا وہ 1981 کا چیمپئنز ٹرافی جو ہم نے آسٹریلیا میں 6-1 سے فائنل میں جیتی، تو بے شمار حسین یادیں ہیں اس کے ساتھ۔ جو اس نے ورلڈ کپ میں 82 میں گول کیا ہے بامبے میں، اس نے اپنے مڈ فیلڈ سے گیند حاصل کیا ہے اور پھر وہ ڈاگے کرتا ہے، 3-4 کھلاڑیوں کو ڈاگے کرتا 0 اینگل پہ لے گیا، جہاں سے امید نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہاں سے بھی وہ گول اسکور کرنے میں کامیاب ہوگا۔ اور میں پیچھے سے آواز دے رہا ہوں دے دے منظور، دے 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 منظور، میں کہہ رہا ہوں پاس کر دے، تو لیکن یہ گیم لے کے اپنی اسپیڈ میں جا رہا ہے، 1 کھلاڑی 2 کھلاڑی 3 کھلاڑی، جب اس نے جو 0 اینگل سے جا کے شاٹ مارا ہے اور گول کیپر سے بیٹ کر کے وہ گول کے اندر چلی گئی، وہ ٹورنامنٹ کا انتہائی حسین ترین گول تھا۔ یہ چیزیں مجھے ساری میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہی ہیں، اور یہ بھی مجھے یاد ہے کہ ہم ایک چیمپئنز ٹرافی میں ہار بھی رہے تھے اور روز روم میں مزید جونیئر کل کانٹیننٹل میں کراچی میں ٹھہرے ہوئے تھے اور روز آ کے کمرے میں افسردہ ہو کے بیٹھ جاتے تھے اور پھر ایک عزم کے ساتھ دونوں اٹھتے کہ نہیں ہمیں کل جیتنا ہے، کل جیتنا ہے، کل لازمی جیتنا ہے۔ یہ تھے جناب اختر رسول چودھری۔ مرحوم منظور جونیئر نے ہاکی کے میدان میں وہ کامیابیاں حاصل کی جو ایک کھلاڑی صرف تصور کر سکتا ہے۔ اولمپکس، ورلڈ کپ اور چیمپئنز ٹرافی میں گولڈ میڈلز، پھر 1984 میں لاس اینجلس اولمپکس میں بحیثیت کپتان انہوں نے پاکستان کو گولڈ میڈل جتانے میں اہم ترین کردار ادا کیا۔ پاکستان کی ورلڈ کپ میں شورائے آفاق فتوحات 1982 اور 1978 کے ورلڈ کپ میں منظور جونیئر نے بہترین کھیل پیش کیا جو شائقین ہاکی کو مدتوں یاد رہے گا۔ وہ بڑے مقابلوں کے بڑے کھلاڑی تھے۔ فلائنگ ہارس سمیع اللہ اپنے ساتھی اور دوست منظور جونیئر کو یاد کرتے ہیں۔ منظور حسین، اس کا نام جونیئر رکھا کیونکہ منظور حسن تھے، اس کی وجہ سے
ایک بہت اچھا آدمی. میں کہتا ہوں کہ شروع میں تو جیسے لگتا ہے نا کہ بڑا امپریس نہیں ہوتا اس کے کھیل سے, کیونکہ ہم خود جوان تھے, وہ بھی جوان تھا, لیکن جب وہ ساتھ کھیلا اور ہم نے دیکھا کہ اس کو کہ اس کی محنت, اس کی ڈربلنگ اور اس کی ڈاجنگ اتنی اچھی تھی کہ واقعی میں نے محمد اشفاق جو انسائڈ رائٹ تھے پاکستان کے, حمیدی صاحب کو تو نہیں دیکھا, ان کو دیکھا. اس کے بعد میں نے یہ وہ کھلاڑی دیکھا جو کہ اعظم کو بھی دیکھا, یہ وہ کھلاڑی دیکھا جو کہ اسکلفل بھی تھا, ڈسٹریبیوشن بڑی اچھی تھی, اسکورنگ بڑی اچھی تھی, اور شریف النفس آدمی. مجھے جس کو کہتے ہیں ایک ہاکی پلیئر, جس کو کہتے ہیں پکا ہاکی پلیئر تھا, وہ ہاکی کے وقت ہاکی ہی کرتا تھا. اور ابھی چند دن پہلے ہماری کامن ویلتھ گیم میں ملاقاتیں ہوئی, ہم نے 3 میچ پاکستان کے اکٹھے دیکھے, ہم نے اکٹھے کھانا بھی کھایا, تو مجھے بڑا اچھا لگا. اور مجھے خاص طور پر اس لیے بھی اچھا لگتا تھا وہ کہ کلیم اور یہ دونوں ایک ہی آگے پیچھے پاکستان ٹیم میں, اور میری طرف سے جب میں کپتان تھا یہ کھیلتے رہے. دہلی مجھے یاد ہے, چیمپئنز ٹرافی مجھے یاد ہے, ایشیا کپ مجھے یاد ہے جس میں یہ کھیلتا رہا. اور زبردست کھلاڑی, ایسے کھلاڑی پاکستان کی ہسٹری میں چند ایک پیدا ہوئے ہیں. اور جو ان کی کریڈٹ کی بات یہ ہے کہ 1984 میں جو اولمپک جیتے وہ لاس اینجلس کا, وہ کہ ان کا آخری ٹائم تھا. جتنی محنت انہوں نے اس میں کی شاید کلیم اللہ نے بھی کی, حنیف خان نے بھی, حسن سردار نے بھی نہیں کی جتنی اس نے محنت کی. تو ہی ڈیزرو مور دین دیٹ. اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ رحمت کریں گے, اور جو آخری ایام اس کے ہیں, جو آخری یہ سفر ہے جو اس کا, یہ بہتر ہوگا. ایز اے پرسن کیا یہ میرا جو تجربہ ہے وہ بڑے میک اور ہمبل تھے. یہ ٹیمپرمنٹ لوز کرنے والا آدمی بالکل نہیں تھا. یہ تحمل کے ساتھ اور جس کو کہتے ہیں بردباری کے ساتھ کھیلتا تھا. پاکستان میں آپ دیکھیں کہ جب بھی 6 کھلاڑی ہوں گے ٹیم میں بردبار, سیزن اور جس کو کہتے ہیں کول مائنڈیڈ, تو پاکستان ٹیم یا دنیا کی کوئی بھی ٹیم کہیں مار نہیں کھاتی. تو یہ ان میں سے ایک تھا, اور میرا پسندیدہ اس لیے تھا کہ آف دی فیلڈ بھی بڑا اچھا تھا, کبھی انڈسپلن نہیں ہوا, اور آن دی فیلڈ بھی بڑا اچھا تھا. وہ یہ کیا بہت لو پروفائل رہتے تھے, سمپل تھے, اور ان کی تھنکنگ کا معیار اونچا تھا, آپ کہہ سکتے ہیں یہ ان کے لیے درست جملہ ہے؟ دیکھیں میں بتاؤں آپ کو, میرا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ, میں بھی اتنا اچھا کھلاڑی نہیں تھا, لیکن وہ کلک کر گیا, لوگوں کو پسند آ گیا, تو لوگ جو ہیں فلائنگ ہاؤس کا ٹائٹل اور مختلف ٹائٹل, حسن سردار کی اسکورنگ کا ٹائٹل, لیکن جو پارٹیسپینٹ ہوتے ہیں وہ جو جیسے منظور جونیئر تھے, ان کو بھی ہم یاد کرتے ہیں. اسٹارڈم بالکل نہیں آیا, آپ ٹھیک کہتے ہیں, حالانکہ 1984 کا یہ کپتان تھے, انہوں نے اپنے آپ کو وہ کیش بھی نہیں کرایا, بڑے لو پروفائل رہے, تو بہت ساری چیز ہوئی. لیکن اوور آل اگر ہاکی کی ہسٹری میں مجھ سے پوچھیں گے, جو میں نے دیکھا, تو ان جیسا رائٹن میں نے پاکستان کی ہسٹری میں نہیں دیکھا اب تک بھی. کیونکہ طاہر زمان بھی اچھے تھے, اعظم بھی اچھا تھا, لیکن ان جیسا ورسٹائل کھلاڑی, ان جیسا محنتی کھلاڑی, ان جیسا کول مائنڈیڈ اور جس کو فوکسڈ آدمی میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. اچھا, آخر میں یہ بتائیے کہ ایز اے لیڈر, ایز اے کیپٹن, آپ ان کو کتنا ریفائنڈ پایا, کتنا پیشنس پایا, اور کیا ان میں لیڈرشپ کوالٹیز تھی؟ برمنگھم میں ہم کٹھے تھے کامن ویلتھ گیم میں, ہم نے کٹھے میچ بھی دیکھے. تو وہ ایک ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں تھرائیو, کہ جیسے ہم میں تھی کہ ہم اگریسو تھے, کہ لوگوں کو, لڑکوں کو سمجھانا بھی, امپائر سے بھی دوستی رکھنا, کمیٹی سے بھی دوستی رکھنا, اس میں تھوڑی سی وہ ہیزیٹنٹ تھے, یا ان کی نیچر اس قسم کی تھی. لیکن اوور آل پھر میں کہوں گا کہ ان واز اے جیم آف اے پرسن. آپ نے کم وقت میں شاندار اخراج عقیدت پیش کیا اپنے دوست, اپنے کلیگ اور پاکستان کے مایہ ناز مرحوم منظور جونیئر کو. سمیع اللہ صاحب, بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. ویلکم سر. یہ تھے جناب سمیع اللہ. منظور جونیئر 63 برس تک جیے. 1975 سے لے کے 1984 تک انہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا اور کھیل پر اپنے انمٹ نقوش چھوڑے. منظور جونیئر پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن میں ملک اور ملک سے باہر ڈپٹی جنرل مینیجر اور پھر اسٹیشن مینیجر رہے. اخلاص, وفاداری اور ایمانداری ان کی شخصیت کا تر امتیاز رہا. 28 اگست 2022 کو انتقال کے وقت وہ پاکستان کے چیف سلیکٹر تھے. ان کے انتہائی قریبی دوستوں میں منظور حسین سینئر بھی شامل ہیں. اپنے دوست منظور جونیئر کے بارے میں منظور سینئر کیا کہتے ہیں, آئیے سنتے ہیں. منظور حسن صاحب, آپ کی بڑی وابستگی رہی, اور میں نے تو آپ کو اکٹھے بھی دیکھا. ابھی جو آرمی چیف کی ہاکی چیمپئن شپ ہو رہی تھی, یوں لگتا ہے کہ وہ اچانک ہم سب کے ہاتھوں سے نکل گئے ہیں منظور جونیئر صاحب. سب حقیقت ہے, یہ دکھ والی بہت بات ہے, اور میرے لیے تو بہت زیادہ ہے کہ ہمارا ساتھ تھا. ہم 73 سے اکٹھے تھے, اکٹھے ہم نے لاہور زون سے کھیل رہے تھے, اکٹھے ہم نے پی اے سے کھیلتے رہے, اکٹھے پی اے سے سروس کی,
कटे हमने सऊदी अरब में जबकि खेलते भी रहे, रिलेशन थे फैमिली के, आना जाना था, उठना बैठना था। मैंने कभी उनको मैंने देखा कि ड्यूरिंग उसकी जो सर्विस पीआई में थी, ड्यूरिंग उसकी हॉकी की खिदमत में कभी वो बीमार हुआ हो, कभी उसको गोली खाते देखा हो। अनफॉर्चुनेटली ये तो एक हुक्म है अल्लाह का, हम सब मानते हैं, हमारा ईमान है। जो उनकी मिसेस की डेथ हुई है, एक तो मैं वो पहलू भी समझता हूँ कि वो उनके लिए बहुत ही एक बहुत बड़ा सदमा था, और वो उसको दिन रात जब कभी भी बात होती थी हम पूछते थे तो बस वो कहते थे यार साथी है, क्या किया जाए, अब कितनी कोशिश की जाए, नहीं बोलते। बगैर ये एक सिलसिला जिंदगी का खत्म होना था, वो एक बहाना बनता है, अल्लाह ताला को यही मंजूर था। अब हम उनके लिए दुआगो हैं, वो हमारी दुआओं के मुस्तक हैं, हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला हम सबको सब्र दे और उनके आगे मकाम बुलंद करे। उनके बच्चों का जो पहले उनकी वालदा चली गई, अब उनके फादर चले गए, फादर भी वो जो दुनिया में नाम था, बहरहाल फादर है। लेकिन अब मसला सिर्फ इतना है कि हम एक जो हॉकी का लेजेंड था, हमारी जो उसकी पाकिस्तान के लिए खिदमत थी, आज हम उससे महरूम हो गए हैं। उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कुछ ना कुछ उनके लिए ऐसा कुछ करना चाहिए ताकि लोगों के दिलों में वो हमेशा बसते रहे। ये जो उनका मिजाज था, आखिर दिनों में भी मेरी उनसे काफी वाबस्तगी रही। अभी वो रोजाना ही एक बड़ा खूबसूरत सा मैसेज भी किया करते थे जिसमें वेलफेयर, प्यार, मोहब्बत वो छलकता था, और हमारे इस प्रोग्राम में भी वो रौनक अफरोज हुए, बड़ी अच्छी बातें की, बड़े इंटेलिजेंट आदमी थे। एक उनमें बावजूद के वो सुपरस्टार थे, वो शो ऑफ नहीं करते थे, डाउन टू अर्थ थे, धीमी उनकी आवाज थी, धीमी उनकी पिच थी, और सुलह जो थे। आपने माशाल्लाह सारी बातें अपने क्वेश्चन में दोहरा दी हैं जो मैं करना चाहता हूँ। हकीकत यही है जो आपने कहा ना। आप वाकई मैं भावलपुर जा रहा था जब मुझे ये खबर मिली, और रात फिर वहाँ पे गुजारना थी, एक मुश्किल था मेरे लिए, हमारे में मैं वापस आ गया और पहुंचा हूँ। वो याद तो रहेगी हमेशा, कहीं ना कहीं उनकी याद रहेगी, कहीं ना कहीं बात रहेगी। लेकिन वो तसल्ली होती है कि चले उसने इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए बहुत कारनामा सर अंजाम दिया हुआ है। पाकिस्तान में इस वक्त 3 हॉकी के लेजेंड्स हैं, एक मंजूर जूनियर थे, एक रशीदुल हसन है और एक कलीमुल्लाह है, जो तीनों दुनिया के जितने भी बड़े टाइटल है उनके पास उनके गोल्ड मेडल हैं। ये 3 है बस, उसके अलावा किसी के पास तो पाकिस्तान में नहीं है। तो ये मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी ऑनर होती है इंसान के लिए, और उसके घर की वो जीनत रहेंगे। जब भी तारीख लिखी जाएगी उनका नाम हमेशा याद रहेगा। अब मेरे लिए तो मेरे पास तो कोई अल्फाजों का इतना बहुत चुनाव नहीं है। मैं ये कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको सब्र दे और उसकी कब्र को नूर से मुनव्वर करे। मैं तो एक तालिब इल्म हूँ, आप तो इस पे अथॉरिटी है, जरा बताइए कि क्या ऐसी खूबी है जो उनमें थी किसी और में नहीं थी? एक्चुअली ये जब हम पहला नेशनल चैंपियन खेले थे तो मंजूर जी ने वर्क लेफ्ट आउट, और मतलब ये समझ लीजिए कि वो एक जगलर की तरह उसके पास बॉल कंट्रोल था। बहुत मेहनत वाला बच्चा था, बहुत मेहनत की उसने और बहुत अपना नाम रोशन किया। और मैं ये समझता हूँ कि हम सब के लिए भी वो एक फख्र का नाम था। क्या क्या कैसे कैसे लोग थे और क्या क्या उनकी परफॉर्मेंसेस थी? आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि हमें बैसियत रोल मॉडल इनके नाम को एक पहचान देनी है और इनको हमेशा सितारों के दरमियान एक सूरज बन के चमकता हुआ देखना है। जनाब, आपने एक दोस्त की हैसियत से उनके बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया। जनाब मंजूरुल हसन सीनियर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, फिर इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। ये थे जनाब मंजूर सीनियर। जनाब रशीदुल हसन मंजूर जूनियर के करीबी दोस्तों में से हैं। तवील अरसा इनके साथ हॉकी खेली। लॉस एंजलिस ओलंपिक्स में 1984 में जब मंजूर जूनियर ने पाकिस्तान को कामयाबी से हमकिनार किया, रशीदुल हसन भी उस टीम का हिस्सा थे। मंजूर जूनियर की कदावर शख्सियत और इनके खेल के बारे में आइए रशीदुल हसन के तासुरात सुनते हैं। जी असद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक शॉकिंग न्यूज थी मेरे लिए, तो पांव तले जमीन भी निकली कि एक अपना जो सारा टाइम ग्राउंड में रहते हैं, जाहिर है वो चीफ सेलेक्टर थे तो हर टाइम उनकी एक्टिविटीज अपना ग्राउंड सुन के वाबस्तगी थी
تو آپ کو پتا ہے کہ ایک آدمی اگر بیمار ہو, بستر پہ پڑا ہو, تو پتا چلتا جی ٹھیک ہے وہ 4 مہینے سے بیمار تھا, 6 مہینے سے بیمار تھا, پہلے اس کو ایک ہارٹ اٹیک ہوا تھا یا اس کا, وہ تو بالکل نہیں تھا. اس لیے اور بھی زیادہ پریشان کو تھے. مجھ سے وہ 1 سال بڑے تھے. میرے لکیلی جب میں نے اپنے کیریئر کا سٹارٹ کیا, پہلا جونیئر ورلڈ کپ جو 79 پیرس میں ہوا تھا, تو اس وقت بھی میرے کپتان تھے. اور جو لاس اینجلس اولمپک 84 میں ہم جیتے ہیں تو اس وقت بھی میرے وہ کپتان تھے. تو میرا سارا کیریئر ان کے ساتھ رہا ہے. تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ وہ ایک لیجنڈری ہاکی پلیئر تھے. ان جیسے پلیئر بہت صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں. کوئی بھی ٹیم اگر پاکستان کی اگر 11 چن لیں, جب سے پاکستان کی ہاکی وجود میں آئی ہے, تو منظور جونیئر کے بغیر وہ ٹیم نہیں بنتی. تو ہمارا کیونکہ ساتھ تھا میرا کلیم اللہ منظور جی, ہم رائٹ سائڈ پہ کھیل, میں رائٹ آف ساتھ رائٹ آؤٹ اپنا کلیم اللہ رائٹ منظور جی کھیلتے تھے. ہم آپس میں ڈسکشن کرتے رہتے تھے ہر میچ سے پہلے, کیمپ کے دوران, کہ کس طریقے سے ہم نے اٹیک کرنا ہے. آپ کو شاید پتا ہو کہ جب ہماری دور کی ہاکی میں یہ تھا, بلکہ آج بھی ہے, کہ جو ٹیم رائٹ سائڈ سے اچھے اٹیک کرتی ہے, کیونکہ ان کا جو دوسری ٹیم ہے اس کی اپنا ڈیفینس جو رانگ فٹ پہ ہوتی ہے, تو وہاں سے پھر گول کرنے آسان ہو جاتے ہیں سینٹر فارورڈ کے لیے, لیفٹ اینڈ کے لیے اور لیفٹ آؤٹ کے لیے. تو اس میں پاکستان نے جو سارے ہی ٹائٹل اس میں جیتے, رائٹ فرام جونیئر ورلڈ کپ ٹو اولمپک, جو ہم تینوں ہیں, میں کلیم اللہ منظور جونیئر, ہم پاکستان کے واحد پلیئر ہیں, بلکہ شاید دنیا کے واحد پلیئر ہیں کہ ہمارے پاس دنیا جہان کے سارے ٹائٹل کے گولڈ میڈل ہیں, اور پاکستان میں کسی کے پاس یہ اعزاز نہیں ہے. تو جو ان کی, اگر ان کی پرسنالٹی کا ذکر کیا جائے, اس میں تو کوئی شک نہیں. میں نے بہت کم ان کو غصے میں دیکھا ہے. کچھ ایسے پلیئر ہوتے ہیں وہ بالکل دھیمے مزاج کے ہوتے ہیں, لیکن دنیا کی نظر میں وہ ایسا ہی محسوس ہے کہ یہ سب کو اپنا جو ہے ہلاک دلا کے رکھ دیتا ہوگا. تو لیکن اپنے اپنے مزاج ہوتے ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں. بڑے ٹھنڈے دماغ کے تھے, اسی لیے اتنے کامیاب تھے. کہ وہ دور تھا پاکستان کی ہاکی کا جس میں ساری فتوحات حاصل کی, لائک فرام جونیئر ورلڈ کپ, ایشیا کپ, ایشین گیم, چیمپئنز ٹرافی, سینئر ورلڈ کپ اور ایشیا کپ اور اولمپک. یہ سارے ہی گولڈ میڈل جو ہیں وہ ان کے پاس بھی تھے, میرے پاس بھی تھے, اور کلیم اللہ کے پاس بھی تھے. بڑا آپ نے شاندار خراج عقیدت پیش کیا ایک عظیم کھلاڑی کو, اپنے کولیگ کو, اپنے دوست کو. بہت شکریہ جناب. بہت شکریہ جناب, بڑی مہربانی, تھینک یو. معزز سامعین, منظور جونیئر کے ناگہانی انتقال کے بعد ان کے قریبی دوستوں کے ان کے بارے میں تاثرات سے آپ نے اندازہ کر لیا ہوگا کہ منظور جونیئر نہ صرف ایک ہر دل عزیز انسان تھے, بلکہ کھیل کے میدان میں ان کی کارکردگی کسی سے کم نہیں تھی. دنیا بھر میں ہاکی سے پیار کرنے والے منظور جونیئر کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ منظور جونیئر ہماری ہاکی کا ایک درخشندہ ستارہ تھے. یکایک وہ اس دنیا سے کوچ کر گئے, اور یوں ہاکی کو ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچا. اللہ تعالیٰ مرحوم منظور جونیئر کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے, اور ان کے غمگین پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. معزز سامعین, UAE میں ایشیا کپ جاری ہے. اس وقت پاکستان اور ہانگ کانگ کے درمیان میچ جاری ہے. ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں سابق ٹیسٹ کرکٹر جناب اشرف علی. آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں. پاکستان اور ہانگ کانگ کے درمیان میچ جاری ہے. کیا بظاہر امکانات نظر آ رہے ہیں؟ اچھی فائٹ کی تھی ہانگ کانگ نے انڈیا کے خلاف. اس کو دیکھتے ہوئے آپ کیا نتیجہ متوقع کر رہے ہیں؟ یہ تو ون سائڈ میچ ہونا ہے, کیونکہ لازمی بات ہے کہ پاکستان اس وقت سب سے اچھی ٹیم ہے اس ٹورنامنٹ میں, اور اس کے بعد انڈیا آتی ہے. اور وہ ہانگ کانگ کے پلیئرز جو ہم سے ہیں, پاکستانی جو بالنگ ہے اس کو فیس نہیں کر سکیں گے. ٹیم تو بری نہیں ہے, بہت سے ایشین نژاد ہیں وہاں پر, بہت سے پاکستانی ہیں, کپتان سمیت ان کی ٹیم میں. اس میں جو ان کا کپتان ہے وہ بھی کہہ رہا تھا کہ میں پاکستان سے ولنگ تھا, لیکن چانس نہیں ملا, تو میں یہاں پہ ہانگ کانگ کا بھی کھیلنا شروع ہو گیا. آگے جو سپر 4 کا مرحلہ ہے جس میں پاکستان, انڈیا, سری لنکا, ساتھ افغانستان کی ٹیم کوالیفائی کر چکی ہے. آپ پاکستان کی میچز ان ٹیموں کے خلاف کیسا دیکھ رہے ہیں؟ اور دیکھیں لاسٹ میچ ہونا انڈیا پاکستان کا, اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ہم نے بڑی اچھی فائٹ کی ہے. جو ہمیں پرابلم نے فیس کی ہے وہ صرف انجریز کی وجہ سے, ہمارے بالرز انجرڈ ہو گئے تھے, جس کی وجہ سے انہیں پرابلم ہوئی ہے, ورنہ وہ میچ ہمارے ہاتھ میں تھا. تو اس کو آپ دیکھ لیں, پاکستان اس وقت نمبر 1 ہے اور انڈیا نمبر 2 ہے. پریڈکشن کر رہے ہیں جو کرکٹ. جی, اور نمبر 2 پاکستانی بیٹسمینوں سے میں ایک ریکویسٹ کروں گا کہ وہ
उन्होंने देखे उनके जो ऑलराउंडर्स हैं वो कैसे इंडियन ऑलराउंडर्स कितनी अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, रेगुलर वो परफॉर्मेंस करते हैं। आप शादाब और नवाज फिर खुशदिल शाह को किसी हद तक आप ये सजेस्ट कर रहे हैं, जो इफ्तिखार अहमद है वो भी उसी कैटेगरी में आते हैं, यूटिलिटी क्रिकेटर हैं, अच्छी बॉलिंग भी कर लेते हैं, बैट्समैन तो अच्छे हैं ही। तो जनाब आपसे बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू हुई, देखते हैं आज क्या होता है। बहुत शुक्रिया जनाब अशरफ अली साहब। थैंक यू। ये थे साबिक टेस्ट क्रिकेटर अशरफ अली। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम स्पोर्ट्स मैगजीन का वक्त खत्म होता है। मेजबान राजा सैयद अली खान और प्रोग्राम के प्रोड्यूसर सैयद अब्दुल माजिद अली को इजाजत दीजिए। प्रोग्राम की मुंतज़िम आला थी मोहतरमा नज़ाकत शकीला।